नाराए हमद, मुबारक है वो बादशाह जो खुदावंद के नाम से आता है। आसमान पर सलामती और आलम बाला पर जलाल। आज हम अंजील मुकद्दस बामुताबिक मुकद्दस मत्ती उसका 14वां बाब और उसकी आयात 17 ता 20 पर ध्यान ज्ञान करेंगे। और आज हम खुदा की परवरदिगारी इसके बारे में सुनेंगे। मगर उन्होंने उससे कहा कि यहाँ हमारे पास 5 रोटियों और 2 मछलियों के सिवा और कुछ नहीं। तो उसने कहा कि उन्हें यहाँ मेरे पास लाओ। और उसने हजूम को घास पर बैठने का हुक्म दिया। फिर उसने वो 5 रोटियां और 2 मछलियां ली और आसमान की तरफ देखकर बरकत दी और तोड़कर रोटियां शागिर्दों को दी और शागिर्दों ने हजूम को। और वो सब खाकर सैर हो गए और उन्होंने टुकड़ों से भरी हुई 12 टोकरियां उठाईं। मुकद्दस मत्ती और मुकद्दस मरकस की अनाजील में बड़े हजूम की 2 अलग अलग मौजज़ाती खुराकें हैं। आज की अंजील मुकद्दस पहली को जाहिर करती है, जो बुनियादी तौर पर जलील की झील के करीब यहूदी लोगों को दी गई है। 5 रोटियों और 2 मछलियों से 5000 मर्दों, इनमें औरतों और बच्चों की गिनती नहीं, को खाना खिलाया गया और 12 टोकरियां बाकी रह गईं। 5000 लोगों को खाना खिलाना खुदावंद यीशु मसीह का वाहिद मौजज़ा है, जो चारों अनाजील में दर्ज होने की वजह से इसकी अहमियत को वाज़े करता है। मुकद्दस मत्ती और मुकद्दस मरकस ने एक दूसरी मौजज़ाना खुराक का भी जिक्र किया, जिसमें 7 रोटियां और चंद मछलियों का इस्तेमाल करते हुए इस बार 4000 अफराद को देकापुलिस के बड़े इलाके में खिलाया गया और 7 टोकरियां बाकी बची थीं। यह पहला मौजज़ा खुदावंद यीशु मसीह के गमज़दा दिल के तनाज़ुर में होता है, जो जब वो अपने कज़न यूहन्ना इस्तबागी की मौत पर सोग मना रहा है। खुदावंद यीशु मसीह जानता था कि यूहन्ना की मौत बाप के जलाल और उसकी मंजूर शुदा मर्जी के मुताबिक वाक़या हुई। फिर भी उस इलाही नुक्ता नजर ने उसके इंसानी गम को खत्म नहीं किया। मुकद्दस दुख मसाइब के सामने मोहब्बत का गहरा इजहार है। क्योंकि खुदावंद यीशु मसीह की मोहब्बत कामिल थी, इसलिए उसका दुख हकीकी और गहरा था। उसके दुख की गहराई उसके दानिस्ता इंतखाब से जाहिर होती है कि उसके गम को मुकम्मल तौर पर कबूल करने के लिए वो कश्ती पर अलग किसी वीरान जगह को रवाना हुआ। ये नोट करना खूबसूरत है कि खुदावंद यीशु मसीह की अलूहियत उसकी इंसानियत को कम नहीं करती, बल्कि इलाही मोहब्बत के साथ वो यूहन्ना की मौत को पूरी तरह से कबूल करता और एक हकीकी इंसानी दिल के साथ वो मुनासिब तरीके से मातम करता है। खुदावंद यीशु मसीह में इंसानियत और अलूहियत मुकम्मल तौर पर एक दूसरे के साथ जुड़े हुए हैं। कश्ती से उतरने पर खुदावंद यीशु मसीह ने देखा कि एक बड़ा हजूम पैदल उसका पीछा कर रहा है। यह हजूम उसकी आमद के इंतजार में उसकी तालीमात और मौजज़ात के लिए भूखा है। यहां हमें खुदावंद यीशु मसीह की अलूहियत के दूसरे इंकशाफ का मालूम होता है, जो उसकी इंसानियत के जरिए जाहिर होता और सामने आता है। हजूम के नडहालपन, गुनाहगारी और मसाइब को देखकर खुदावंद यीशु मसीह को उन पर तरस आया और उसने उनके बीमारों को शिफा बख्शी। यूनानी लफ्ज जिसका तर्जमा यहाँ तरस के तौर पर किया गया है,
وہ ایک گہرائی سے محسوس ہونے والی بصری ہمدردی کی نشاندہی کرتا ہے۔ یہ ہمدردی جو خداوند یسوع مسیح کی الوہیت سے نکلتی ہے، خداوند یسوع مسیح کی مقدس انسانیت کے ذریعے بہتی ہے۔ اس کی شفقت بھری نگاہیں خدا کی مہربان محبت کو واضح طور پر ظاہر کرتی ہیں۔ اس لیے خداوند یسوع مسیح محض ہمدردی ہی نہیں کرتا، وہ فیصلہ کن طور پر کام کرتا، بیماروں کو شفا دیتا اور ان کی تکالیف کو دور کرتا ہے۔ اس کی الہی محبت اسے اپنے لوگوں کی بھلائی کے لیے کام کرنے پر مجبور کرتی ہے۔ یہ معجزہ بذات خود اسرائیلیوں کے لیے بیابان میں ان کے 40 سالوں کے دوران خدا کی طرف سے فراہم کردہ دیکھ بھال کو یاد کرتا ہے، جب ہر صبح خدا انہیں من عطا کرتا تھا جو ہر دن کے لیے کافی خوراک مہیا کرتا تھا۔ یہ معجزہ آج کی انجیل مقدس کے ساتھ مل کر ہمیں ایک مستقل سچائی سکھاتا ہے کہ جب ہم ہجوم کی طرح خلوص کے ساتھ اسے تلاش کرتے اور اس کی طرف رجوع کرتے ہیں تو خدا ہمیشہ ہمارے لیے مہیا کرتا ہے۔ روٹیوں اور مچھلیوں کا معجزہ بھی پاک یوخرسٹ کی پیشن گوئی کرتا ہے۔ غالباً یہی وجہ ہے کہ یہ چاروں اناجیل میں درج ہے۔ پاک یوخرسٹ میں خدا ہماری روحانی پرورش کے لیے وافر مقدار میں مہیا کرتا ہے۔ جب ایمان اور بھروسے کے ساتھ خدا کی پروردگاری پر یقین کیا جاتا ہے تو خداوند یسوع مسیح کا بدن اور خون ہمارے اندر ہر خوبی کو جو ہمیں روحانی طور پر پھلنے پھولنے کی طاقت دیتی ہے کی نشو و نما کرتا ہے۔ پاک یوخرسٹ ہمیشہ ہمیں زندگی کے لیے تیار کرتا ہے، جہاں ہم بہشت میں ابدی شادی کی ضیافت میں شریک ہونے کی توقع رکھتے ہیں۔ یہ ایک کامل ابدی جشن ہوگا جو تمام گناہوں، بیماریوں اور مصائب سے پاک ہے۔ آج ہی خداوند یسوع مسیح کی نرم دیکھ بھال پر غور کریں۔ وہ ہماری ضروریات کو اسی شفقت سے دیکھتا ہے جس طرح اس نے بیابان میں ہجوم کی ضرورت کو دیکھ کر شفقت دکھائی۔ خاص طور پر غور کریں کہ وہ کس طرح ہمیں پاک ترین یوخرسٹ آسمان سے حقیقی روٹی کے ذریعے روزانہ کھلانا چاہتا ہے۔ اپنی مشکلات، تھکاوٹ، دعائیں اور امیدیں اور ہمارے پاس جو کچھ بھی ہے اسے اس کے پاس لے آئیں اور یقین رکھیں کہ خداوند یسوع مسیح کے ہاتھوں کے وسیلے سے وہ ہماری روح اور دوسروں کی روحوں کی بھلائی کے لیے کئی گنا بڑھ جائیں گی۔ اس معجزاتی خوراک کو اپنے اندر خدا کی پروردگاری پر گہرا یقین اور پاک یوخرسٹ کے لیے ایک زیادہ پرجوش خواہش پیدا کرنے دیں، جہاں مسیح خود ہمارا رزق، ہماری شفا اور ہماری ابدی خوشی کا پیش کرنا ہے۔ ہم دعا مانگیں۔ ہمارے یوخرستی خداوند، پاک یوخرسٹ کا تحفہ ہماری سمجھ سے باہر ہے۔ جس طرح ہجوم روٹیوں اور مچھلیوں کے معجزے پر حیران رہ گئے، ہمیں بھی پاک یوخرسٹ اور اپنی پروردگاری کی نگہداشت کی سمجھ سے حیران کر دیں تاکہ ہمارے دل ہمیشہ آپ کے شکر گزار رہیں۔ خداوند یسوع مسیح ہمارا بھروسہ آپ پر ہے، آمین۔